दहशत गर्दी के खात्मे के लिए एपेक्स कमेटी ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू करने का ऐलान किया। क्या ये ज़रूरी है कि हर चीज़ को अपनी सियासत की नज़र करें? इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पे सवार होकर आया, क्या था, क्या बना दिया गया और उसने इस्टेब्लिशमेंट और इस फ़ौज के साथ, इस मुल्क के साथ क्या किया, वो आपके सामने है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए एपेक्स कमेटी ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू करने का ऐलान किया, लेकिन अपोजिशन जमातों की तरफ से इसकी शदीद मुखालफत की गई और इसको पार्लियामेंट में लाने का मुतालबा किया गया। वो मुतालबा हुकूमत ने मान लिया है, ये भी आपको बता दूँ। और ये पार्लियामेंट को ये बजट इजलास के बाद इस पर एतमाद में लिया जाएगा और कौमी सलामती जो कमेटी है उसका भी इजलास होगा और फिर जो कमेटी ऑफ द होल या कौमी असम्बली की बन जाएगी या सेनेट की, उसमें भी सबको ब्रीफिंग दी जाएगी। ये एक एपेक्स कमेटी नेशनल एक्शन प्लान की थी जिसकी सदारत वज़ीर आज़म ने की। उसमें ये तजवीज़ सामने आई ताकि ये जो दहशत गर्दी के बढ़ते हुए ख़तरात हैं इनका मुकाबला किया जाए। और इस ऑपरेशन के नाम से ही जो है वो वाज़ेह है कि अज़्म इस्तेहकाम, इसका मकसद ये है कि इस्तेहकाम लाना, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में ख़ास तौर पर जो अमन व अमान और सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो मुसलसल ख़राब हो रही है और वहाँ की सीधी सी बात है कि हुकूमतें जो है वो इस पर कंट्रोल करने में, इसको कंट्रोल करने में नाकाम नज़र आती हैं। फ़ौज पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में और मुसलसल दे रहे हैं। कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता जब उनके जवान या अफसरान शहीद नहीं होते। लेकिन हमारे यहाँ अलमिया ये है, तहरीक इंसाफ हो या JUIF हो, ANP है और जमातें हैं अपोजिशन की, तो वो इन चीज़ों को, इन कुर्बानियों को तस्लीम तो करते हैं, लेकिन ऐसे किसी भी कार्रवाई की या ऑपरेशन के हवाले से जब कोई चीज़ सामने आती है फ़ौरन उसकी मुखालफत कर दी जाती है बजाय इसके कि उसकी तफसील में जाया जाए। कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर दिफा ने और वज़ीर कानून दोनों ने ये बात कही कि हम इस मामले को पार्लियामेंट में लाने को तैयार हैं, ब्रीफिंग भी देने को तैयार हैं, लेकिन इसके बावजूद एक मिशन है, एक टारगेट है, एक निशाना है और उसकी वजूहात ये कोई सलामती से मुतल्लिक़ नहीं है, वो सियासी हैं। क्योंकि JUIF हो, तहरीक इंसाफ हो और जमातें हों, वो ANP वगैरह हो, ये टारगेट इनका इस्टेब्लिशमेंट है, फ़ौज है, फ़ौजी क़यादत है। ये उसको सियासत के साथ जोड़ते हैं। जब से इंतखाब हुए हैं ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने ही इनको हराया है। हालांकि यही इस्टेब्लिशमेंट जब इनको हुकूमत में लेकर आती थी वो ठीक थी, इनके लिए मुहिम भी चलाते थे, इनके लिए इनकी हमायत भी करते थे। मौलाना के और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात माजी में या जब मजलिस अमल बनी थी या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बनी थी, क्या थे, सबको मालूम है। इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पे सवार होकर आया, क्या था, क्या बना दिया गया और उसने इस्टेब्लिशमेंट और इस फ़ौज के साथ, इस मुल्क के साथ क्या किया, वो आपके सामने है। ANP वाले भी इक़्तिदार में रहे, उनके भी इनके साथ रवाबत थे। अब सारा मलबा इस्टेब्लिशमेंट पे डाल देना सीधी सी बात है, ये भी तो ज़्यादती है। लेकिन क्या करें, इन लोगों के सियासी मकासद हैं, वो ज़्यादा वो हावी हो गए हैं कौमी मकासद के ऊपर। ये कोई ऑपरेशन अभी शुरू तो नहीं हुआ, मुल्क भर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जारी हैं, लेकिन ये हकीकत है, ये बात दुरुस्त है। ये मौलाना फजल रहमान ने कोटा में भी कहा कि जब खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से अजला ऐसे हैं जहाँ पे आप मगरब के बाद नहीं निकल सकते और अब आपकी जो पुलिस है वो उसकी कैपेसिटी नहीं है कि वो दहशत गर्दी का या दहशत गर्दों का मुकाबला कर सके, क्योंकि वो दहशत गर्द फोर्सेस को निशाना बनाते हैं, चाहे वो पुलिस है, FC है और फ़ौज है, इनके जवान वो इनका निशाना होते हैं। तो अगर इनका कला कमा करने के लिए, इनकी रोकथाम के लिए ये एक ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है, ठीक है, हुकूमत इनको एतमाद में लेगी, लेकिन यकदम इसको मुस्तरद कर देना और इसकी शुरू से ही मुखालफत कर देना, ये भी एक दुरुस्त तर्ज़ अमल नहीं है। सोच बचार बहुत ज़रूरी है और सोच बचार इस वजह से भी ज़रूरी है कि अगर आप ये करेंगे और मुखालफत बढ़ाते जाएंगे, नुकसान किसका होगा, मुल्क का होगा।
آپ کر لیں مخالفت جتنی اسٹیبلشمنٹ کی کرنی ہے، فوج کی کرنی ہے، تو جس ملک کی فوج کمزور ہو جائے، ریاست کمزور ہو جائے، اور مولانا نے کہا کہ ریاست کمزور ہو چکی ہے، مولانا نے کہا کہ ریاست کی رٹ ختم ہو چکی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے وجود کو خطرہ ہے، اور اس ان خطرات کا احساس تو سب کو کرنا چاہیے۔ کسی ایک سیاسی جماعت کی تو ذمہ داری نہیں ہے کہ سیاسی پوائنٹ سکوریں گے ہم بہت بعد میں بھی کر سکتے ہیں، چیزوں کو بعد میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن کیا یہ ضروری ہے کہ ہر چیز کو اپنی سیاست کی نظر کریں، اور جو آپ کے قومی مفادات ہیں وہ بالکل الگ تھلگ ہو جائیں؟ کسی کو آرمی چیف کا چہرہ پسند نہیں ہے، کسی کو DGI کا نہیں ہے، کسی کو وہ کہتے ہیں جی ہم سے بات نہیں کی گئی، ہم کو منایا نہیں گیا، جبکہ جب وہ آتے ہیں، ابھی بھی آئیں گے، ابھی آپ دیکھ لیجئے گا پارلیمنٹ میں وہ آتے رہے ہیں، آرمی چیف بھی آتے رہے ماضی میں، DGI بھی آتے رہے، قومی سلامتی کمیٹی کے بھی اجلاسوں میں بھی آتے رہے۔ نہیں آتا تھا تو عمران خان ہی آتا تھا، پوری حکومت آ جاتی تھی، اپوزیشن اس وقت کی آ جاتی تھی، یہ خود نہیں آتا تھا دعوت کے، باقی میں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں۔ یہ جو وزیر اعظم ہے اور یہ جو سیاسی قیادت ہے، یہ تو ہر ایک کے ساتھ، فوجی قیادت ہے، یہ بھی ہر ایک کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہو، کہتے ہیں آپ ہمیں بلائیں، ہم پارلیمنٹ میں آ جائیں گے، کمیٹی کسی کو ڈیفنس کی کمیٹی کو، خارجہ امور کی کمیٹی کو دینی، بریفنگ دینی ہے۔ اور کل جس طرح میں نے کہا کہ اعظم نذیر تارڑ نے یہ بات کہی ہے، تو پھر اس کے باوجود اتنا بڑا اچھال دیا گیا۔ آج علی امین گنڈاپور نے عمران خان سے ملاقات کی، اور اس نے عمران خان نے بھی اس فوجی آپریشن کی مخالفت کر دی، اور علی امین گنڈاپور کہتا جی پہلے مجھے آرمی چیف اور DGI اعتماد میں لیتے تو پھر اس آپریشن کا فیصلہ کرتے۔ میں کیا بات ہے بھائی، ٹھیک ہے، آپ تو خود ان کے پاس جاتے ہیں، ان کے کور کمانڈر کے پاس جا کر آپ خود میٹنگیں کرتے ہیں، اور یہ بات درست ہے جو عطا تارڑ نے بھی کہی کہ علی امین گنڈاپور کی مجبوریاں ہم سمجھتے ہیں، وہ اجلاسوں میں، بند کمرہ اجلاسوں میں حکومتی اقدامات کی حمایت کرتا ہے، کیمرے کے سامنے آ کر وہ اپنی سیاسی مجبوری کی وجہ سے اس کی مخالفت کر دیتا ہے۔ یہ ہے، یہ جب یہ سلسلہ چلے گا تو اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کہاں پہ کھڑے ہوں گے، کہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ کس طرح جائیں گی۔ تو آج بھی اس نے عمران خان سے اس نے کہا جی میں نے پالیسی گائیڈ لائن لے لی ہے، اور مجھے حکم آیا ہے کہ جناب اس کی مخالفت کرنی ہے۔ بھئی ابھی تو وہ شروع ہی نہیں ہوا، اس کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہوں گے، یہ کس طرح شروع ہوگا، کہاں شروع ہوگا؟ بھئی خیبر پختونخوا تو بہت بڑا ہے، آیا سابق قبائلی علاقہ جات میں شروع ہوگا یا سلیکٹڈ علاقوں میں شروع ہوگا؟ دیکھیں یہ بات تو درست ہے کہ یہی لوگ تھے نا، یہ تحریک انصاف والے، یہ خواجہ اصغر نے کہا، اس نے انٹرویو میں کہا کہ 5 سے 6 ہزار جو لوگ تھے، جو طالبان تھے، ان کو کون لے کر آیا افغانستان سے؟ سوات میں لایا گیا اور سابق قبائلی علاقہ جات میں لا کر ان کو بسایا گیا، وہی آج جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہیں۔ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ جو باڑ لگائی گئی ہے پاک افغان بارڈر کے اوپر، وہ دیر کے مقام کے اوپر وہ کاٹی جا رہی ہے، اور انفلٹریشن ہو رہی ہے، دار اندازی ہو رہی ہے، وہ لوگ ادھر سے ادھر جا رہے ہیں۔ تو یہ تو کسی نے تو روکنا ہے نا جی، اس کے اوپر باندھنا ہے۔ اگر آپ کو سیکیورٹی چاہیے، امن و امان چاہیے، تو اس کے بیٹھ کے بات کریں، حکومت سے بات کریں، حکومت بھی ان سے بیٹھ کے بات کرے، پارلیمنٹ کا فورم حاضر ہے، اور پارلیمنٹ کے فورم پہ آئیں، اپنا نقطہ نظر بیان کریں، اور پارلیمنٹ کو اس کی اونرشپ لینی چاہیے، جہاں پہ آپ نے اس کی مخالفت کرنی ہے، آپ نے اس کی حمایت کرنی ہے۔ پارلیمنٹ کے بغیر اگر آپ اس کو شروع کریں گے تو ظاہر ہے اس کے نتائج وہ نہیں ہوں گے جو آپ چاہتے ہیں۔ تو اس میں تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں اگر اپنا درست طریقے سے کردار ادا کریں گے تو یقین مانیے یہ صورتحال جو ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔